अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बअद, क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वश्कुरू लिल्लाहि इन कुन्तुम इय्याहु तअबुदून। खुदाई सहमज़ात वसी क़ुरआन मजीद इनु मताला दस्तूर मिनत मुमिन कुल्ला या अय्युहल्लज़ीना आमनू ज़ेवना दिवेनु लेंगिरन मोशो ज़ेवचोची या अय्युहन्नास मज़ेस म्यूं गामला वना गने कुरी का ईमान खमखान कुल्ला खिताब बसे कसल्यू खुदा रसूल का ईमान खमखान कुल्ला खिताब बसे कसल्यू कुलू मिन तय्यिबातिन किताब से पाक पाकीज़ा रिज़्क़ हलाल यानी किताब से जोशी मा रज़क़नाकुम दो चीज़ है वो मांग मिन फैल पे रिज़्क़ पूरे ना वश्कुरू लिल्लाह देव अल्लाह खुदा ला शुक्र बस तो मिन पे रिज़्क़ रोज़ुला इन कुन्तुम इय्याहु तअबुदून अगर किताब से दी रहो बस नारे ना खुदा ला इबादत बस नारे और शुक्र बस नारे दो चीज़ है उन्हें कितनी बड़ी बेहतरीन चीज़ है। या अय्युहन्नास कुलू मिम्मा फिल अर्ज़ हलालन तय्यिबा वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। खुदा से वाला चीज़ बख्शी देने हो कि खुदा से मना बेसे हो मज़ो ज़रे हो दे शीतला नज़दीक मसों ज़रे हो ये वाला दवाला कुल बनी लो इंसान लग कसम कुलू जोशिक मिम्मा फिल अर्ज़ दे रोए ज़मीन का युद्ध पैद पे चीज़ात को देने ज़चस को देने दो चिन हलालन तय्यिबा चीज़ हलाल दुपा या जो तय्यब ताहिर दुपा ताला ताला इस्लाम से चीज़ बख्शी हराम ज़रे हो हलाल गोश हराम गोश दिगा में ना ताला कसर जूसे हो वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान उना जवान शैतान की तनसील ज़दरुल मबशिक इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन कोशिश जज़नारना की ताला मोने युद्ध पैद पे दुश्मन चिकी या अक्सास बस में कोशी बाकायदा कोशी कसम बेसे खुदाई बारगाह ही दो यरी दे वक्शिंगा से यरी युद्ध पे बंदा गामा से गुमराह लता बिजरे क़ाल फ़बिइज़्ज़तिका लअग़वियन्नहुम अजमईन जरे कोशी और जवाना दिवेनु चिन मौजू को अताला से ज़चस पवेन कुलू वशरबू वला तुसरिफू इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन खाओ पियो ऐश करो लेकिन इसराफ मबे जो तुम दौलत चा मुश्किल में और ना इसराफ मबे बस जाय तुम मोला मनाचिबत सु और ना इसराफ ब्यायत को मताला ममनू इंसु इसराफ को चिला ज़रे जवाना इसराफ को मती ज़रूरत पत थाले खर्च ब्यायत पोला बल्कि रिवायत चिगेनो से कि ब्रस दाना चिक्सा या नसी दाना चिक इसराफ मबे से देह सापो देखो कसर मौजूद है ताला योने ताला चिको है जो ताला दिने दरसियो ज़ात हूँ मौला बल्कि इमाम खुमैनी पे फतवा मत पजूद उसे बिजली बिल शुई बिल दे बिका पूरा मशकोस्ती का दिखा भी से दीन नो चिज़रल्ला इस्तेमाल है नो इसराफ ब्यायत को शरअन कानूनन हराम है ना पूरी भी आपको मसलन दूसरे याद होनी याद दुपी कमरे भी लेट उस पार भी एक बात बेच जाते मेरे को भी लेट तो चार्ज पर कमरों चुप जाता एक कमरों में मतलब देवी ने सुमा दुप पचाना चार्ज पर मतान मकसद को जुदे दूसरे यहाँ में सीधी का लेट चिक्स पार बना या भी हिसाब पर कम करते दो यहाँ में सीधी दूसरे के लेट चिक को कम बयाना एक यहाँ चिक ले फायदों से निकाल इंजुआ दूसरा मताला वो लोड शेडिंग को कुछ नहीं देखो उसके ते खारिज को आना दो पावर दो मगवा कम करते होगा वरना देह साप को होशियार दुपिया कमरे में यार गोस पिया लाइट को स्पारवा ए लाइट को बंद और शुई से वाला शु यहाँ अंदाज़ा बस गिलास गांचुला कुछ यहाँ पर वुज़ू बे गिलास गांचुला अच्छा दूसरे ता म्यूं लबहारा दी तरबियत लो पहले दो इंजुरे दूसरे म्यूं यहाँ वो वुज़ू बेता वुज़ू बे वक्त लची बे जब उन्हें कौन दे ट्यून्टियो यू कर चुक थोड़े ना मती वाट को गांचु चुए दे ट्यून्टियो बंद बे den de chur ta don gata do bes ya ka kore ta do ta den ya tu shol ya wad ga chu chus ya snapsule ta min ya tu ban ta khair gata la duse devi do gata la met amma agar sheher ko ne duse petrol patale chu mangai pinde duse chu ya botol por ayuda duse tu mai pe botol por 50 रुपए लेते जबकि देखो पेट्रोल को लागत 30 रुपए लेते
ده حسابو كل بيا بو كسر نو نام يو حالتا ده اسلام بو مي بيا لا يا تا مقصد بو يا تونتو غا شو دو كت ماتي وات بروجرام دو فوتا سنا ده تونتو يا بان بي سنا يا وات غا شو مثلا دو كاتو ده بالله من نا تا سي دوسه انا كون زي سوترو چيتا نا نا تا سوترو پوتا شو رو فوتا سيو شو تام से जाए को जे वो मतला अंदाजा में अम्मा शुभुता से जुदे अब सदरुता मला दे शुभुता से जापे पीछा जरूरत है तमेत ona ze wana sotru to yama sitas ta bi bal la juktu chwe ba la shubuta na de hesab ko khoni se chiyo jo ze wana khushari duse ta matala alhamdulillah shu de qismi matala do gemet pana men na ati yawri qanaat kusa devi kham khuri do jude masan maulana yusuf sabi se misal je pa kham balvis tawa andika vi dogla school ek we wagla ashe chi isi dramini se ni chuchu se sudo kana shkola o mi shuya Dos kola mi chu speaker juk tu chunger pas khere de drang ni chu yash ka mir khochuk pena hozer ngala yab sin ko to mane duse tak ngala divi do hoyo ja ja na mati devayo sash kore da ka det na da drang ni to ma pi chui khere yash ka mir khochuk sena khali ram pokros de ja ja na de wahla di qanaat di matala divi do matala chit sabin ze wana qanaat wana أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام فاقوا كسبب كسرة العقل والنوم يفسدان النفس ويجلبان المضرات. أنا إيشان ذات هم يتو ديوسا شو مشكل شكل شو جاهز ولا كسبب إيشان ذات يتو إيشان نتا ما يتو كوسي نفس إنساني نفس مرده به. خصوص کو چوبن ويجلبان المضرات يوت پي بیماری یا يوت پي کلا چیز الله ضرر زیان گاما کلا تون چوبي. موضوع کو اتباعیو ایشان مزاج ہے اما دوسرا آتی دوا دو دیو لا بالبس کو لا خصوصا صحیح آتا ہے سی زے زان کون نے آتا سی آتا مو خاص اهمیت من نمت اهمیت مابین من چی کو جو کونی صحت کو خراب یا بالبس کو لا ساوا میدی تکلیف دوسرا پاپا نے دیو زہر یای بجائے دوسرا آتا سی یا بالبس کو لا اسکول انگوالا آتا مونی مثلا مارچا پتی زرے یا کھلاک چیز رے یا سو بڑی چیز رے دینے دینے کولا مینے تہنارنا دے پاپڑی جگہ کھونی دوز یا یہاں سے روٹی چی دوہے بسے مار بار چی نہ دینے دینے دوہے بسے نا کون 2 منٹ آمنا کونی دیوی پاپڑ پہ بجائے 2 زان کو دراپ ہو سدراس کونی صحت لسا دوہ مسو پاپڑ پہ گنا دراپ ہمیں اور کونی صحت بالکل خراب ہے دیو چوکن چیز ہے دیو چوکن ہتانا تار بس تا ایاب سے نہ پھڑین کوندی او به پیکامان کو پنا دوغو لو چوز دامت دبن د دیومن بالویس کولا ماتان سی ان ټیم چې دا یو پړی چې کوله تا بل چام چې کو طاقت یو مرحوم آیت الله شیخ محسن بیا په بابا دغه سنینګ اپریشن جو امریکا سو په دې وځه دغه کوله ډاکټر پر ځای کاله دیس مان چې ګډیو ته نه نه کاله ټیک کو دوت پینځه چې دا یا سن پړی یا دې پړی په نه وایي دا رانان تا ماتان دونی مخ په جوړه نوغه ماتان شیس په دونی چام چې کوي طاقت یوت په ماتي ته بیماری ګامو خو صاحب مې دې شازده دیو بالمیس کو نه کسات وا خو هارمون سها وانا خو ته پتا هم استریمون کو تاسو کوتی سا ګامه ټیکس کم سره جای خو صحت په چا خراب یا زی ځانې له مت په ترتیب مې ښه خوش مې سو بزو ګامه ښه Pratik ke bani bak şah kuşmet. Çiskes kam gut. Çiskes kam gut. Kola koynu takat bomet bana dalil bomayo do kun bomayo mada gama apeshe beze biumat. Tada yo çikçalo ko diya ta. Lihaza soset do bari çiz je wala behtarin do ghazai diyo do be zaruri. Çik ta mata ayetullah makarim shirazi ka ko. Khosi dars el kasal bi. हाँ दर्शन तक अल्हम्दुलिल्लाह को दो यो खिदमत को इसके तो यो तफसीर ना या जो तहक़ीक़ ना दर्स ना देगा हम इशारे पूरी और पूरा मुअस्सिसा यो इदारा यो देवी नु पता नहीं हजारों में तालीम तहक़ीक़ दो यो वले पूरी भी आपको कसर भी नजफ अशरा भी का तो अल्लाह चिको इन सुर जवाना था अक्सर तलबों मामूली या तगियो से चा मिशारों लबी था भी दे न दो खासा दे सैलानी खसूस इस मत पहता ना कल जाखसो मिन सुखावत होने दे ना आयतुल्लाह शारुदी पोनेमिन मिया टोकन पे ला रोटीस कम रोटी थबी यो दो यो खानी स्पाक्स से जे men ना ना चूस पास से सब दुपी ना कोला पुरिक पोने देवा को दो था बने कर बना दे कोरे पुरन ता यो दिया भी कोरे बने तो जो दरा अच्छा कोनी मता बिन ता ना चिक तक्षण ता सही ची
yo kole be no bale to zewana yo matamana then apocho de vashasa ko kure so skamboro ti no amir al mu'minin la shikayat ci bes skamboro ti bes piyala adat ya jo zaxum som yeri ci la wase yang skamboro ti za chuel ये बिल फासना ओके कौन सा दिखा बाहर गेट पे तो मैं सईदानी जरे थी वाला पता मैं तस्वीर पूरी मीता ले दें ची कोला दो को 20 दिनार महंगा ची कोला मीने ना सोच दे ना लोग से सोच ना अमीर अल-मोमिनीन ला कसाल में बोला और दो जोक ची बेटी जाफ सुमसु यदि दे वावो से यार साबुरियत पिन स्कंबर ओटिव जेसपी माये ले दे साबर को माये लगा रहे देन कौन सा ना मैंने छो देख ला मदरसी हो सने ऑन दिनी ना अपोचो मिनसे ज़रा ना क्यों से लगता है कि कोई सी छो देख ला तो से कल बोला जाता मैंने देह सापो गुर्बत युत्ती ना अपोचो मकारी में भी आपको सी कसाल में हुआ माया सी गतिया से जान को लगता कुछ नहीं पहले मैंने दुख दुख पाको पैसा वाले भी है और ना जान को माया अहमियत मिनट पा ये जान को ला यहमूर बेसे गशार बेसे ये जो जान जो से और ना अक्सर पोचिबेत पसे और अक्सर बोया दही क्यों से ना जिम क्यों में क्यों से या दोगे क्यों से ओमे क्यों से ना मामूली बस यो टाइम पास बे या जान खास अहमियत है माया से दे चीज़ सब्जी बाब्जी ना फला ना चटनी ना दो सौ आता से दो और दे भी मतलब तो को नतीजों चीज़ हो जाए ना दे जान ला अहमियत मामिन ना मामूली टाइम पास बे गामा वक्त लशी दे गामा नाम नशी से सोच वो दो का सलो क्या है वो इंसानी दी बदन पर सा कोई जरूरी अक्ल सालिम दर बदन सालिम को योले ज़िंदगी मती जान को में नाते स्ट्रोक उगानो दे वो भरी को कसर में हुआ माया दे ग्रुप को दक्षण तक अल्हम्दुलिल्लाह माया छोसी खिदमत देने हो वरना मतान से जान को सिर्फ जे जानी भरी में और आज वरना मती हदफ चीज़ हुआ या वो भरी जो जे जान को से इबादत है बाज़ मुश्तहिदी नहीं होती सुब कबाब जे अम्मा पयू मता वसे शिनमा बिन मकाल कबाब बाबा चीज़ दूसरा मतान ला पयूस के में वासों ने जाहियों मता में जुदे वरना मतान से मतान में ब्रोड लजे वरना दे आपको चोरी चीज़ें इंसुक जे वरना कोनी कबाब पोसे पयू मता वसे दो चार जे वरना दो ब्रोड लमीज़े अम्मा बदनी ज़रूरत भरी से मती रगोला शबों सा दून सा ताकत यो मज़रे दो से या वो बरिज़रत क्या अगर महंगा चीज़ कॉलेजाब की शुगी शब अथोपना ने कोई अखलाक को खराब होता और दिवे नो चिका सल्बे में दिवे नो स्केटे बाजो या वो बरिज़रत की दुनिया का मी इशार शिकान गामा इशार जो से शेन तो से शिकान कम योत्ती दुनिया का दूसरा रेशो और इशार जो से शिकान स्केटे यानी हालत किसके नो ना दिवला पैगंबर भी आपने कसाल कुछ हो से पैगंबर भी आपने कसाल लेकिन अजब दुख हो से कुछ भी आपने कसरतुल अक्ल मिन रही व शर्रुहु मिन अल-उयूब या जे जान इसके तज़खान को ताख़िर गताना न दे सब चार जात हो सब अकते के दुखला से बिताजू ईशान जो से को मुश्किलात देखो दो चार जब ना दे मुश्किलात को मुख्तलिफ बीमारी सबब ईशान जो स्पीका को बीमारी नो मुब्तला हुआ मैदल बर्दाश्त में कोई मैदल बर्दाश्त बिल्कुल जो ईशान जाने ची को है जब ईशान जाने को रोज़ेदान में क्या रोज़ेदान में ना को ची को जब ना को इबादत है नो सुस्ती हो गया तो से में पा ज़माज़ो अच्छा चौंची ज़स्नी यो तेंची छो दू कसाल भी भिन्ना पैगंबर पे दो कसाल भी मना दिवी बारे नो कसाल भी मता दे ज़रखन पे वोसी तमाम यानी तिब्बी दी देखो इलाज प्रोग्राम यहाँ जुमला चाहिए नो कसाल भी उसे तमाम बीमारी इलाज को जाने से या जुमला चिक पे नो कसाल भी चार जवाना या चिक को अगर मतान से अमल बेचना रहे यंग को कबीला तो कोई मैचो और मूरे जो से वो गुंडे से जुदे मूरे जायद पोचिन जवाना दो बेहतरीन दो चिके अमीर अल-मोमिनीन या मिन की तस्वीर इब्दाउ बिल मिल्ही फी अव्वल ताआमिकुम किताब से नाम सा जान जो पदुनु दूसरी चीज़ नमक ची पायु छोंचिल दो जैसे गामा नमक हराम सो मिले प्रेशर चले गामा ला पायु दो को सोच जुदे अम्मा खुरी भी आपको चिका साथ हुआ इब्दाउ बिल मिल्ही फी अव्वल ताआमिकुम नाम से किताब से जान चीज़ आशुरू रहना चो पदुनु किताब से पायु छोंचिल दो फलो यालमुन नासु मा फिल मिल्ही लख्तारूहु अलग दरियाक़े मुजर्रबी अगर म्यूला मालूम कि दी पायु वे निज़ाम से इलाज योत पिन कोई फ़ायदा योत पिन जैसे ना म्यूने से चिविक जे बना योग हो से
تبرو بدل لا متى ضرورت کو علاج بدل کو گاما سی پورا کو دیو گاما چی فرض بین زبان دیو گاما متالا زي زاني آداب سبع إذا أراد الله سبحانه صلاح عبده ألهمه قلة الكلام وقلة الطعام وقلة المنام نامي وحنا خداسي سحمزات وسويكا رحمة كرم چي بأبديخنا لنا خلا توفيق بنتي كم كڑا زير بيت بي كم زايد بي اور كم نيت تاميت بي دي چیزات کو چیز ہے ولا مہنگا چی کیوں گیت تانا گیت کو چاہتا امین ہے ولا گیت کو انسانی ارگویلو طاقت چی او ما پری یا کو اخلت گل بیو ما پری دے والا تنگیت کو سے عبادت سو چاز ہے ولا دوسرا متنگیت چی متا نا تعالی لس چی گاریاں نے پھاف چی گاریاں نے دیوں گاما چیز ہے ولا اهل بيت اطهار عليهم السلام كسال كل انت پروردگار ما يغاما اهل بيت اطهاري من فيت بدي اصول كل عمل بيت توفيق شذ السلام عليكم